बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसी कौम वैसे हुक्मरान। अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं तो हर रोज़ आपको कहीं ना कहीं से ये फ़करा सुनने को मिल जाएगा। इसका मतलब है सारी आवाम ही जाहिल है, निकम्मी है, तो काबिल लीडर क्या आसमान से उतरेगा? वो भी इसी कौम से निकलेगा ना, इन्हीं पे हुकूमत करेगा। लेकिन यहाँ पाकिस्तान में एक सोचे समझे मनसूबे के तहत अवामी शऊर की तबाही और जहालत का प्रचार हो रहा है ताकि हुक्मरान तबका इसे अपने इक़्तिदार के ईंधन के लिए इस्तेमाल करता रहे। वो कैसे? इस वक्त मैं रोशनी डालूंगा, जबकि एक इंतहाई अहम खबर आपको दे दूं कि कैसे एहतसाब का नारा लगाने वाली हुकूमत ने एहतसाब इदारे को 4 महीने से बेबस करके रखा। चेयरमैन नैब का ऑफिस में दिल नहीं लग रहा और इदारा एक तरह से मफलूज हो गया, जबकि हुकूमत का भी इसमें कोई इंटरेस्ट नजर नहीं आ रहा। इस सारी खराबी के पीछे क्या मामला चल रहे हैं, चेयरमैन नैब क्या चाहते हैं, हुकूमत क्या मनसूबा बंदी कर रही है, इस पर भी बात करूंगा। ये हमारे मुल्क की तारीख रही है कि जब कभी आवाज़ आती है कि मुल्क की सलामती को कोई खतरा नहीं, मुल्क की मईशत ठीक है, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात बेहतर है, तो हमेशा ये साबित हुआ कि हालात बिल्कुल ऐसे नहीं है जैसे बताई जा रही है। अब इस वक्त मुल्क में क्या सदाएं चल रही हैं, किसके सर पे किसका हाथ है, किसकी गर्दन पे किसका हाथ है। हुकूमत 5 साल पूरे करेगी, अगली बारी फिर इमरान खान और अपोजिशन से, हुकूमत को कोई खतरा नहीं। तो क्या इन बातों में सदाकत है? इस पर भी बात होगी। इस वक्त ऐवान इक़्तिदार में असाब का खेल चल रहा है। कितनी अजीब बात है कि सर पे हाथ भी इन्हीं का है, एक सफ़े पर भी यही है। इन्हें अपोजिशन से भी खतरा नहीं, अपोजिशन को अपने खेत की मूली समझते हैं, जिसे चाहा उठा के अंदर डाल दिया। उनकी मिसाली कारकर्दगी जो अगले 5 साल के इक़्तिदार के लिए भी उनका रास्ता साफ कर चुकी है, बकौल खान साहब के। तो फिर खतरा किससे है? ये तो खेल ही नर्व्स का है। और खान साहब दुनिया के हर काम की तरह इस खेल की भी माहिर है। तो फिर खान साहब का सांस क्यों खड़ रहा है? सब्र का पैमाना इनके दामन से क्यों छूट गया? क्या उन्हें निकालने का खतरा पैदा हो गया? उन्होंने सड़कों पर आने की धमकी दे डाली। या एक चीज़ तो साफ है कि जो धमकियों पर उतरा है वो किसी सूरत भी असाबी लिहाज से ताकतवर नहीं होता। और दूसरा, वो अपने मुंह से कह चुके हैं कि 90 दिन अहम है और इन 90 दिनों में दिवाली का मेला तो सजना नहीं। जाहिर सी बात है, इमरान खान के लिए वही कुछ अहम है जो उनकी ज़ात से जुड़ा हो, और वो ये है कि इनके इक़्तिदार को फुल स्टॉप लग सकता है। और वो तो अगले 5 साल के लिए भी ख्वाब सजाए बैठे हैं। ऐसे में हर चीज़ घूम घाम के बेचारी अवाम की तरफ आ जाती है। अब अगले इक़्तिदार के लिए अवाम को दोबारा से अपने साथ करना, कैसे करना, इस खेल में हुक्मरान माफिया का कोई सानी नहीं। इस बात में कोई शक नहीं कि हमारे मुल्क में अवाम होश से ज़्यादा जोश से काम देते हैं। और इस बात का सियासी माफिया को भी बखूबी अंदाज़ा है कि कैसे अवाम की जज्बाती कैफियत और मजहबी जज्बात से खेलना। और हुक्मरानों की पूरी कोशिश होती है कि अपनी रियाया से वादे तो ऐसे करो कि 2 मिनट में खला से तारे तोड़ के ले आओ, जिसका हिकमत और शऊर से कोई ताल्लुक नहीं। और यही वजह है कि अवाम का इस्तेसाल करने वाले सियासी माफिया इनकी सोच और शऊर को कभी इस मकाम पर पहुंचने ही नहीं देते कि वो इनके चैलेंज कर सके। उन्हीं नाख्वानदा हजूम की जोड़ तोड़ करके ही तो उन्होंने दोबारा इक़्तिदार में आना होता है। और जुल्म देखें, ये हुक्मरान इन गरीब और बेबस लोगों से जोड़ तोड़ और गुमराह इनको करते हैं जिनके पास पहले कुछ नहीं है। हमारे अंदर हर रोज़ झूठ डाले जा रहा है ताकि वो खुद इक़्तिदार में रहें, शाहाना ज़िंदगी गुजारें, प्रोटोकॉल्स का मजा लें, 5 साल तक 22 करोड़ अवाम और मुल्क की बादशाहत अपनी मर्ज़ी से चलाएं। लेकिन कोई फिर भी ये कहे कि मुझे क्या ज़रूरत थी इस काम में आने की, मैं तो मज़े ले रहा था, मेरे पास तो अल्लाह का दिया सब कुछ था। तो इससे ज़्यादा क्या किसी को गुमराह कर सकता है झूठ बोल के? हर इदारे में करप्शन, इनकॉम्पिटेंस और बैरूनी मुदाखलत इंतहा पर है, लेकिन आवाम के अंदर झूठ ठोंसने के लिए कवर अप किया जा रहा है। सच को झूठ और झूठ को सच बनाने के लिए दिन रात एक किया जा रहा है। हुकूमत में बैठे वेले अपने आप को ऐसे मसरूफ़ रखा जा रहा है कि जैसे उन्होंने आसमान सर पर उठाया, लेकिन ज़मीन पर नज़र डालें तो हकीकत यह है कि जैसे कौम बगैर मंजिल के दौड़े लगा रही है। अमीर अमीर तर, गरीब गरीब तर, सिस्टम से आज भी वही फ़ायदा उठा रहे हैं जो कल उठा रहे थे। ना तरीका वारदात बदला, ना ही लोग। दुनिया डिजिटल दौर में आ चुकी है और यहाँ कौम बहस व मुबाहिसे की दलदल में फंसती जा रही है। अदालती कार्रवाइयों से ऐसा लगता है हुकूमत हाथ पे हाथ धरे बैठी है। तो वज़ीर-ए-आज़म फरमाते हैं अदलिया मुल्क पर रहम करे। अपोजिशन हुकूमत और हुकूमत अपोजिशन पर मुसलसल गोराबारी कर रहे हैं। लेकिन हकीकत की दूरबीन लगा के देखा जाए तो दोनों आपस में मिले दिखाई देते हैं। हुकूमत खुद सियासी मुखालफिन को बाहर भेज के वापस लाने का ड्रामा करती है। अपोजिशन जिन बिल्स को कौमी सलामती के ख़िलाफ़ करार देती है उनको पास करवाने का तरीक़ाकार बन जाती है, आला-कार बन जाती है। कोई कह रहा है वो क्यों नहीं आया, तो कोई पूछा वो क्यों नहीं आया। 99 के ऐवान में 57 की अक्सरियत के बावजूद एक वोट से हारना अपोजिशन का, क्या आपको समझ में आता है? जब इस दिन 6 PDM के और 2 पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स नहीं आए और जिम्मेदारी दोनों पे आती है, तो ऐसा लगता है पार्लियामान में हर मोड़ पे अपोजिशन हुकूमत का बाजू बन जाती है। बाहर आके अवामी तमाशा लगाने के लिए सख्त मुखालफत शुरू हो जाएगी। दरअसल हकीकत यह है कि चाहे हुकूमत और इत्तेहादी हो या पीपल्स पार्टी और PDM, कोई एक दूसरे पर एतबार करने के लिए तैयार नहीं है। इस वक्त हर कोई अपना अपना खेल खेल रहा है।
ہر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ اس کو کیا ملے گا اور اپنی اپنی بوٹی کے چکر میں پورے ملک کو ذبح کیا جا رہا ہے۔ ہر روز دعویٰ ہوتا ہے کہ ملک کی تاریخ کا سب سے زیادہ ٹیکس جمع کر لیا، وہ خرچ کہاں ہو رہا ہے کسی کو نہیں پتا۔ عوام ٹیکس تو دے رہی ہے لیکن کیا انہیں بنیادی حقوق مل رہے ہیں؟ ان کے بچے اسکول جا رہے ہیں یا ان میں ایسا شعور ہو گیا کہ اپنی قسمت کا فیصلہ کرنے کے قابل ہو گئے؟ نہیں، کیونکہ یہ حکمران طبقے کے مفاد میں نہیں ہے۔ ان کے بچے تو باہر پڑھ رہے ہیں تاکہ دوبارہ آ کر اگلی نسلوں کا استحصال کیا جا سکے۔ اس ملک میں کسی کو بھی تعلیم یافتہ افرادی قوت نہیں چاہیے جو سوال کرنے کی اہلیت رکھتی ہو، کیونکہ حکمرانوں کو انتشار چاہیے اور اس انتشار کے لیے جاہل عوام کا ایندھن ہی ان کی سیاست کی سرحد کو چلا سکتا ہے۔ اس ملک میں کسی کو صحت کی سہولت ملے نہ ملے، تعلیم ملے نہ ملے، بنیادی حقوق اور پینے کا پانی ملے نہ ملے، لیکن EVM مشین ضرور ملنی چاہیے تاکہ حکمرانی کے ایک اور دور کا راستہ بنایا جا سکے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے سیاسی کیریئر میں کون سا ایسا خواب ہے جو عوام کو نہ دکھایا ہو؟ انہوں نے ذہنی عیاشی کے اتنے تیر چلائے کہ اب بیانی کے لیے ان کی اپنی ترکش میں تیر ختم ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، مذہب اور اخلاقیات کو ہیں۔ اسی لیے اب بیانیے کی شکل دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی اچھی بات کرنے سے خود اچھا نہیں ہو جاتا، کوئی امریکہ یا برطانیہ کے کسی اچھے سسٹم کو دکھا کر وہ خود سسٹم بنانے قابل نہیں ہو جاتا، مذہبی باتیں کرنے سے کوئی مومن نہیں بن جاتا ہے، کیونکہ جو دوسرے کو کہو وہ پہلے خود کر کے دکھاؤ۔ ہر چیز کا ملبہ دوسروں پر ڈالنے والے کو کبھی عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا۔ اگر آپ نماز نہیں پڑھتے تو یقیناً شیطان اس کے راستے میں رکاوٹ ہے، لیکن نفس سے لڑنے کی انسان کی اپنی ذمہ داری ہے۔ دنیا میں ایسا کون سا کام ہے جو خود بخود ہو جائے گا؟ ہر منزل کی راہ میں رکاوٹ ہوتی ہے۔ اگر رکاوٹ ہی آپ پہ حاوی ہو جائے تو قصور رکاوٹ کا نہیں، انسان کو اپنی قابلیت اور طریقہ کار پہ بھی غور کرنا ہے۔ مثال کے طور پہ 22 سال تحریک انصاف نے احتساب کا ڈھول پیٹا، اس کے اقتدار میں آنے کی اہم وجوہات میں ایک احتساب کا بیانیہ تھا، لیکن آج اس وقت احتساب ادارے کا حال کیا؟ شاید کبھی بھی اتنا برا نہ ہو۔ وزیر اعظم خود احتساب کی صورتحال سے مطمئن نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ شہزاد اکبر قوم کے 3.5 سال ضائع کرنے کے بعد احتساب کو قوم کے لیے ایک مذاق بنا کر چھوڑ گئے۔ دوسرا، نیب کی حالیہ قانون سازی کے مطابق نئے چیئرمین کی تعیناتی تک پرانا چیئرمین اپنا کام جاری رکھے گا، جبکہ حکومت کو ان کے متبادل ڈھونڈنے میں بھی کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ نیب کے ایک ذرائع کے مطابق جاوید اقبال بھی اپنی موجودہ حیثیت سے خوش نہیں، اور اس وجہ سے وہ دفتر ہی نہیں آ رہے، باقاعدگی سے نہیں آ رہے۔ کم از کم جاوید اقبال صاحب گزشتہ ہفتے صرف ایک بار بدھ کو دفتر آئے۔ اس کی وجہ حکومت کی جانب سے نیب کے چیئرمین کو باقاعدہ چیئرمین کی تعیناتی تک برقرار رکھنے کے لیے آرڈیننس جاری کیے جانے کے باوجود وزارت قانون کی جانب سے ابھی تک کوئی نوٹیفیکیشن ہی نہیں آیا۔ جاوید اقبال کا قانونی ذہن ہے، اس وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ صورتحال میں بطور چیئرمین نیب ان کے فیصلوں پر سوالیہ نشان لگ سکتا ہے، اس لیے وہ چاہتے ہیں حکومت انہیں ایک اور مدت کے لیے تعینات کرے۔ کہا جا رہا ہے گزشتہ 4 مہینے سے نیب کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس ہی نہیں ہوا، اس دوران کوئی ریفرنس ظاہر نہیں کیا گیا، نہ کوئی گرفتاری عمل میں آئی۔ موجودہ صورتحال کی وجہ سے نیب بیورو کا کام شدید متاثر ہوا ہے، اور اس بات کا کوئی اشارہ نہیں کہ حکومت نئے چیئرمین نیب کی تقرر کرنے کا عمل کو شروع کرے گی۔ اگر کہا جائے کہ موجودہ عہدیدار 4 سال کی ایک اور میعاد حاصل کرنے کے لیے اپنی کوشش جاری رکھیں، لیکن سرکاری ذرائع کے مطابق حکومت کے کوئی بعض افراد سابق ڈپٹی چیئرمین حسین اصغر کو انسداد بدعنوانی کے ادارے کا اگلا سربراہ مقرر کرنے کے حق میں۔ کہا جاتا ہے کہ حکومت کے اندر ایک اور لابی لیفٹیننٹ جنرل بلال اکبر کو چیئرمین نیب بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس مرحلے پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ آخر بنے گا کون، کیونکہ چیئرمین نیب کو تقرر کا عمل تو بہرحال وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف دونوں کی مرضی سے، اور وزیر اعظم اسی چیئرمین سے اسی قائد حزب اختلاف کو گرفتار کروانا چاہتے ہیں، تو کسی نام پر اتفاق نہ ہونے کی صورت میں معاملہ پارلیمانی کمیٹی کو بھیجا جاتا ہے۔ لیکن یہاں ایک بات اہم ہے کہ حکومت اس وقت سب سے زیادہ احتساب کا شور مچا رہی ہے، اور احتساب کا ہی یہ حال ہے کہ اس کے ادارے کا چیئرمین ایک طرح سے معطل ہو کے رہ گیا ہے، کام رکا ہوا ہے، اور یہاں حکومت یہ منصوبہ بندی کر رہی ہے کہ کسی ایسے بندے کو لایا جائے جو اپوزیشن کو مزہ چکھائے۔ ایسے حالات میں آپ کسی اچھے کی توقع رکھ سکتے ہیں؟ مجھے تو نہیں ہے۔ آئندہ تک کے لیے اجازت ہے۔ اللہ حافظ۔